बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे कि श्रीलंका के जिस शहरी को सियालकोट में बेदर्दी से कत्ल किया गया, आज श्रीलंका से ही बड़ी खबर ये आई कि कत्ल किए गए शहरी प्रणता कुमार के छोटे भाई ने उस फैक्ट्री मालिक को पेशकश की है कि अपने भाई की जगह वो अपनी खिदमात देने के लिए तैयार है। उन्होंने ये यकीन दहानी आरपीओ को भी करवाई और फैक्ट्री मालिक को भी करवाई, तफ्तीशी अफसरान को भी कराई। ये कितनी बड़ी ख़बर है पाकिस्तान के लिए। आज इसी से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ भी करेंगे और साथ ही जिक्र करेंगे प्रोग्राम के अंदर कि मियाँ शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज शरीफ के लिए एक और नई मुश्किल खड़ी हो रही है और उनके ख़िलाफ़ जो है नाजायज़ असासा और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से उनको मरकज़ी मुलजिम करार दिया गया है। और प्रोग्राम के आखिर में जिक्र होगा गवादर, जहाँ हक दो गवादर तहरीक जारी है और गुज़श्ता दिनों उन्होंने बहुत बड़ा मार्च किया और उसके जो रूह रवां हैं मौलाना हिदायतुर रहमान, कोशिश करेंगे कि उनसे भी हम बात करें और जो जो मुतालबात उन्होंने हुकूमत को पेश किए थे, कितने मुतालबात पर अमल हो चुका और अभी कितने बाकी हैं, पूरा अहवाल जानेंगे उन्हीं से। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब। और ये सब श्रीलंका से भी जो भी गुज़श्ता 15 दिन में जो वाक़यात हुए और उसके बाद पूरी पाकिस्तानी कौम ने जिस तरीके से उस पर रिएक्ट किया और आज उस रिएक्शन का इत्मीनान का इजहार करते हुए उनके जो भाई हैं, देखिए आज मतलब ये तो अच्छी खबर है। देखिए कुछ कौमें ऐसी हैं जिनके लिए आपने कुर्बानी दी हो तो फिर वो याद रखती हैं। 3 कौमें इस वक्त दुनिया के अंदर, बल्कि 4 मैं गिनूंगा जो कि कमाल हैं। एक तो तुर्की जो है 1920 की हमारी कुर्बानी को याद अभी तक याद है। अभी तक कहते हैं आप मिल जाए पाकिस्तानी हैं तो कहते हैं हमारे बाप ने देखा था, आंसू से रो पड़ते हैं। इवन मैंने फतेह गोलन को आंसू से रोते देखा है, हैरान कुन बात। अच्छा, दूसरी जो है वो अगरचे के लीडरशिप कुछ भी रहे, बहसियत कौम अफगान जो है अंदर हमने यहाँ पर पना रही, हमने यहाँ पर रहे, सब कुछ किया। लीडरशिप तो हर जगह ऐसी फजूल होती है पॉलिटिकल उसके। चौथी मैंने जापानीज़ को देखा है। पाकिस्तान ने सुनामी के अंदर जापानीज़ का लिखो। आप अंदाज़ा करें कि मैं जब जापान में गया था तो एक शहर होटल में उन्होंने बाकायदा, मैं एक आम सा पूरे होटल की राहदारी को लिटअप किया हुआ था और मेरी तस्वीरें लगाई हुई थी, वेलकम आवर पाकिस्तानी फ्रेंड। मतलब एक आम सा आदमी जो उसको इस हद तक टीवी में ले गए। ये वो लोग थे कि इंडिया ने अपना पूरे पूरा जहाज ले गए थे जहाँ से उठा के, और इन्होंने वहाँ जहाँ उनके एटॉमिक लीक हुआ था वहाँ पर जाके खाना गरम गरम पका के उसको खिलाते थे, क्योंकि जापानीज गरम खाना पसंद करते। ये तीसरा। और श्रीलंका के अंदर भी एक आप देखें कि चूंकि पाकिस्तानियों ने उनको इंडियन चुंगल से निकाला था, यानी आप अंदाजा करें कि वो गुज़श्ता 40 साल 50 साल से लड़ते चले आ रहे हैं। टैमल्स को ये सपोर्ट कर रहे हैं और वो लोग कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कभी कुछ। और आप हालत ये है कि उनके यहाँ राजीव गांधी ने मार इसलिए खाई, इस वजह से मारा इसलिए गया कि बनाए। तो श्रीलंका के अंदर भी एक ऐसी दोस्ती जो है अवाम की सतह पे वो जो बिल्ट हो जाती है कि नहीं, इन लोगों ने हमें कम्फर्ट दिया। अच्छा जी, तफसीलात लेते हैं। शफकत इमरान है, हमारे गुजरांवाला के ब्यूरो चीफ हैं और इन्होंने ये स्टोरी ब्रेक की। ये बड़ी खबर है आज की। अस्सलाम वालेकुम शफकत। वालेकुम सलाम उस्मान साहब। शफकत, आपने ये आज ये खबर ब्रेक की है कि जो प्रणता कुमार है उसके भाई ने फैक्ट्री मालिक भट्टी साहब को ये पेशकश की है कि अपने भाई की जगह उस फैक्ट्री के लिए खिदमात अंजाम देने के लिए तैयार है। कितनी बड़ी ये पेशकश है और इसके ऊपर फैक्ट्री मालिकान का क्या रद्द अमल था? फिर उन्होंने तफ्तीशी अफसरान को भी यकीन दहानी कराई है कि मैं पाकिस्तान आने के लिए तैयार हूँ, वहाँ खिदमात अंजाम देने के लिए तैयार हूँ। ज़रा बताइएगा इसकी सारी तफसीलात। जी बिल्कुल। आज ये फ़ोन जो है वो उन्होंने फैक्ट्री मालिक जो इजाज भट्टी हैं उनको फ़ोन करके किया, बात की। और ये बात बड़ी अहम है। और जिस तरह एक तो ये कि पाकिस्तान पर उन्होंने बड़ा एतमाद का इजहार किया, दूसरा तफ्तीशी इदारों पर बड़ा एतमाद किया और साथ ही फैक्ट्री मालिक से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो अपने भाई की जगह पर जो है वो काम करने के लिए आमादा है। ना सिर्फ उन्होंने कहा कि मैं खुद आमादा हूँ, बल्कि वो अपनी फैमिली के लोगों को लाना चाहते हैं। और साथ उन्होंने कहा अगर आपको लेबर की जरूरत है तो वो भी हम लेके आने के लिए तैयार हैं। तो ये इस तरह वो उन्होंने बाकायदा एक बड़ी लंबी फोन पे उनसे बात हुई। जो हमारे तक जो बात पहुंच सकी वो यही थी कि उन्होंने अपने भाई की जगह पर जो है वो बाकायदा अपने आप को दिया है कि मैं काम करने के लिए राजी हूँ, अगर आप ख्वाहिश रखते हैं तो मैं आ जाऊंगा, मुझे कोई ऐसी परवाह नहीं है। और दूसरा फिर तफ्तीशी जो वाक़े की तफ्तीश है उस मुतल्लिक़ उन्होंने सीनियर अफसरान से बात की और बाकायदा इत्मीनान का इज़हार किया कि केस डे बाई डे जो है वो बिल्कुल अपने अंजाम की तरफ जा रहा है। तफ्तीश जो है वो मुकम्मल होती जा रही है, क्योंकि ये बड़े तेज़ी से इसका चलान मुरतब होना है।
اور 25 دسمبر ڈیٹ دی گئی ہے افسران کی طرف سے. پولیس جو افسران ہیں انہوں نے کہا کہ 25 دسمبر تک اس کا چالان پیش کیا جائے. دوسرا یہ کہ ساتھ ہی جو دوسرے تفتیشی افسران ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہر صورت میں ہم کوشش کریں گے کہ اسی ڈیٹ پر چالان دیا جائے. تو اس حوالے سے انہوں نے ایک تو تفتیش پر جو ہے وہ مکمل اطمینان کا اظہار کیا, بلکہ اسی فیکٹری میں اسی اپنے بھائی کی جگہ پر جو ہے وہ کام کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے, جس پر انہوں نے وارم ویلکم کیا فون پر جو فیکٹری مالک ہیں, اور انہوں نے کہا کہ یہ جیسے ہی تفتیش کلیئر ہوگی تب ہم اس حوالے سے پھر دوبارہ جو ہے وہ بات کریں گے, اور انشاءاللہ ضرور اس پر جو ہے وہ بات ہوگی. اچھا, آپ نے ان کے بھائی سے بات کرنے کی کوشش کی جنہوں نے رابطہ کیا؟ ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ بات ہو جائے ان سے. اگر آپ کا ان سے رابطہ ہوا ہے, ان کا کیا اس حوالے سے کہنا تھا, کب وہ پاکستان آنے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں, میری فیکٹری مالک سے جو ہے وہ بات ہوئی ہے, تو ایک تو یہ کہ وہ ڈے 1 سے میڈیا پر آنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, لیکن جو بالکل انہوں نے بات کلیئر کی کہ ہاں جی بالکل ان کے بھائی کا مجھے فون آیا ہے, اور باقاعدہ انہوں نے جو ہے وہ اس جگہ پر کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے. تو ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے اس حوالے سے, اور یہ بات تو درست ہے انہوں نے آن کی ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ اپنی فیمیل ممبران جو ہیں وہ ان کو بھی لانا چاہتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ. جی بالکل ایسا ہی ہے, اہل خانہ کو بھی لانا چاہتے ہیں. اور اس حوالے سے جو میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ چونکہ ہمیں مسلسل رابطے میں ہیں, تو ایک خوشی کی بات ہے کہ وہ پاکستان پر مکمل اداروں پر اعتماد کر رہے ہیں, پاکستان میں آنے کے لیے تیار ہیں, اور انہیں یہ ہے کہ ہم بالکل آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ جیسے ہی یہ ساری تفتیش کا عمل مکمل ہوتا ہے, کیس کا عمل مکمل ہوتا ہے, تو جلد اس پر جو ہے وہ کوئی فیصلہ کیا جائے. چلے جی, بہت شکریہ شفقت, آپ نے تفصیل سے بتایا. بات تو وہی ہے, وہ اعتماد کی بات. یہ اچھی بات ہے, بہت اچھی بات. مسئلہ صاحب وہی بتا رہا کہ جب قوموں کا زمان, اگر یہی ایک کسی اور ایسی جگہ, مطلب فرق نمبر انڈیا کا بندہ ہوتا اور وہ اگر یہاں پر کام کر رہا ہوتا, جو کرتے بھی ہیں کافی جگہوں پہ, تو وہاں پر اگر وہ یہ سٹیپ لینے کی کوشش بھی کرتا نا, تو لوگوں نے نہیں لینے دینا تھا اس کو لان تان کرنے سے, تم کیا کر رہے ہو, کس طرح کی باتیں کر رہے ہو, یہ وہ, اور بھی میڈیا نے اس کے خلاف گفتگو شروع ہو جانا سب کچھ. لیکن چونکہ سری لنکا میں ہمارے لیے ایک بہت پازیٹیو ماحول ہے, آپ اندازہ کریں کہ سری لنکا ہی کو ریلیشن شپ کو تباہ کرنے کے لیے یہاں پر فائرنگ کی ان کی ٹیم کے اوپر, سری لنکا کے اس ماحول کو خراب کرنے کے لیے بار بار, اور واحد ٹیم تھی جو سب سے پہلے آئی کرکٹ بحالی کے لیے آئی بھی. تو اصل مسئلہ یہی ہے کہ سری لنکا سے جو دوستی ہوئی ہے, اب اسی طرح ہماری نیپال کے ساتھ جو بلٹ اپ ہو رہی ہے, جو انڈیا, کیونکہ انڈیا جو ہے اس کی ہیجمونک صورتحال میں یہ چیز ہے کہ ریجن کے جو ممالک ہیں اب اس سے تنگ ہیں. بنگلہ دیش میں بھی اگر حسینہ واجد نہ ہوتی اور اس کی خاص قسم کی ایک دشمنی کی ایک صورتحال نہ ہوتی, تو وہ کبھی بھی, کیونکہ خالدہ ضیاء جو تھی وہ سمجھتی تھی کہ میرے خاوند کو جو تھا وہ ضیاء الرحمان کو انہوں نے انڈین آرم فورسز سے مروایا تھا, تو وہ انڈیا کے سخت خلاف تھیں, اور جب تک وہ رہی ہیں کبھی بھی انڈیا کی وہاں پر پنپ نہیں سکی, اور پھر انڈیا نے پوری کوشش کر کے پھر انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی ملا کے ان کو کھڑا کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بنگلہ دیش میں جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اور جو کچھ چیز پک رہی ہے, آپ کو پتہ ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے اس کو اس وقت ان چند ممالک میں سے سمجھا جا رہا ہے کہ جہاں فنڈامنٹلزم اپنے عروج پہ آ چکی ہوئی, اور سمجھتے یہ ہیں کہ بنگلہ دیش میں ایک دفعہ کبھی برسٹ ہوا تو اتنا برا ہوگا کیونکہ سنبھالنا بڑا مشکل ہوگا, اور جسٹ بیکاز آف دا انڈین پالیسیز. یہی صورتحال ہے کہ پاکستان کی جو سری لنکا کے ساتھ تعلقات ہیں, نارملی نہیں ایسا کوئی کرتا کہ تم اس جگہ پہ جا رہے ہو کہ جب ہمارا بھائی سیف نہیں تھا, جہاں پر تمہارا بھائی مارا گیا, دیکھو لاش کیسی اس کی یہاں پر آئی, کیا پتہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. وہ شخص جو ہے وہ یہاں پر آنا چاہتا ہے, یہ پاکستان کے لیے بہت گڈ سائن ہے, اور ایسا سائن جو ہے یہ بہت کبھی کبھی آتا ہے. ان لوگوں کے لیے بھی ایک جو ہے وہ افسوس کی بات ہوگی جو اس واقعے کو لے کر اور کمپین پاکستان کے خلاف چلاتے رہے, اور جو صفحے انڈیا نے جو شروع کیا یہاں پر بھی ہر طرح کے ہیں, یہاں پر بھی ہر طرح کے لوگ ہیں. کیونکہ دیکھیں پاکستان کے ساتھ ایک بات بتاؤں, جو اللہ اس کے رسول اور اس کا دشمن ہے, اس کے ساتھ ساتھ تو پاکستان کا خود بخود دشمن بن جاتا ہے. اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس نام سے ایک ملک کیسے دنیا میں موجود ہے, اور اسی لیے وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں اور سارے انڈیا کا ساتھ دیتے ہیں. چلیں یہ بریک لیتے ہیں جی, بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد آتے ہیں اور ذکر کریں گے شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کے لیے کیا نئی مشکل